Assalamualaikum everyone, welcome in my YouTube channel Noorin Calligraphy. I am Noorin अंसारी और आज हम हिस्सा नज़्म का जो गज़ल का लास्ट चैप्टर है, याद से गाना चंगेज़ी अदब ने दिल के तकाज़े उठाएं क्या क्या, इसको एक्सप्लेन करेंगे, इसकी तशरीह करेंगे, क्वेश्चन आंसर्स करेंगे। ओके, और बाकी जो चैप्टर्स हैं तो कंप्लीट हो गए। आपको हमारे जो चैनल है उस पर मिल जाएगा, प्लेलिस्ट में आपको सारे चैप्टर्स मिल जाएंगे सॉल्यूशन के साथ। चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का चैप्टर जो है याज़ी गाना चंगेज़ी का। तो पहले गज़ल की तशरीह का तरीका मैं पहले ही बता चुकी हूँ फर्स्ट सेकंड थर्ड वीडियो में, और फर्स्ट वीडियो में तो पूरा लिख कर मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है कि हवाला और तशरीह वगैरह कैसे की जाती है। तो आप वो उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा ताकि आप अच्छे से उस चीज़ को समझ सको। चलिए स्टार्ट करते हैं। सियाक़ सबक यही हवाला होता है। हवाले में क्या आता है? हवाले में ये अशआर हमारी किताब नमाए उर्दू के सबक से लिए गए हैं। इसके लिखने वाले याज़ी गाना चंगेज़ी हैं और की तशरीह आ जाएगी। पहले हम शेर पढ़ लें। अदब ने दिल के तकाज़े उठाए हैं क्या क्या, हवस ने शौक़ के पहलू दबाए हैं क्या क्या। इस शेर में दिल के तकाज़े से मुराद ख्वाहिशें, दिल के तकाज़े, ये जो वर्ड है दिल के तकाज़े से मुराद क्या है? ख्वाहिशें और दिल के मुतालबे हैं। और अदब के मायने हिफ्ज़ मरातब, शाइस्तगी, तमीज़। शेर का मतलब ये है कि दिल में अनगिनत ख्वाहिशें उभरी लेकिन तहज़ीब व शाइस्तगी का तकाजा ये था कि उन्हें दबाया जाए, जबकि हवस ने शौक़ को उकसाया कि इन ख्वाहिशों को पूरा होना चाहिए। नेक्स्ट है इसी फरेब ने मारा कि कल है कितनी दूर, आज कल में अब दिन गवाए हैं क्या क्या। तो अब ये तशरीह बहुत ईजी है, ये शेर, इसमें ज़्यादा कुछ मुश्किल वर्ड्स भी नहीं है। तो इसकी तशरीह पढ़ लेते हैं। लोग आज का काम कल पर छोड़ते हैं, वो तो सभी जानते हैं, आज नहीं कल, और वो कल कभी नहीं आता। तो लोग आज का काम कल पर छोड़ते हैं, और कुछ लोग जो अच्छी ज़िंदगी नहीं गुजारते हैं वो सोचते हैं कि कल यानी कि मुस्तकबिल शायद अच्छे दिन आ जाए। यगाना कहते हैं कि इसी कल के इंतज़ार में ख्वाह कितने दिन गुजार दिए और हम कुछ ना कर सके। हम कल के धोखे में रहे और उसी धोखे में पूरी ज़िंदगी हमने गुजार दी कि हम आज नहीं, मतलब कल, हम ये कल ये काम करेंगे, हम कल वो काम करेंगे, और वो कल नहीं आता। नेक्स्ट है किसी के रूप में तुम भी तो अपने दर्शन दो, जहाँ में शाहगदा रंग लाए हैं क्या क्या। यगान अपने महबूब से मुखातिब है कि इस दुनिया में बादशाह और फ़कीर दोनों ही मुख्तलिफ हालतों में लोगों के सामने आते हैं। तुम भी किसी रूप में दीदार कराओ। शाहगदा में सनत तजाद है। इस सनत का फ़ायदा उठाकर यगाना ने कहा है कि महबूब शाह के भेस में आए या गदा के रूप में किसी न किसी तरह अपना दीदार कराए। एक और बात, शाह देने वाला और गदा लेने या मांगने वाला किसी भी रूप में महबूब आ सकता है। उसको उसके रूप से मतलब नहीं है कि वो किस रूप में आया है, अमीर के रूप में आ रहा है या गरीब के रूप में आ रहा है, उनको अपने महबूब का दीदार करने से मतलब है। नेक्स्ट ये पहाड़ काटने वाले ज़मी से हार गए, इसी ज़मी में दरिया समाये हैं क्या क्या। गज़ल का खूबसूरत शेर है। यगाना कहते हैं कि पहाड़ काटने वाले ज़मीन के जो लोग हैं, ज़मीन के लोग से हार गए और इसी ज़मीन में कितने दरिया समा गए। इस शेर को समझने के लिए शीरी फरहाद की तलमीह सामने रखिए कि शीरी के लिए फरहाद ने पहाड़ काटा, मगर जब उसे ये मालूम हो कि शीरी ने शादी कर ली, जबकि ये खबर गलत थी, तो उसने उसी पहाड़ पर कदाल मार कर अपनी जान दे दी। नेक्स्ट है बुलंद हो तो खुले तुझ पे राज बस्ती का, बड़े बड़ों के कदम डगमगाए हैं क्या क्या। इस शेर में शायर ने कौले महाल पैराडॉक्स से काम लिया है। इससे मुराद बज़ाहिर बात नाक़िस नज़र आए, लेकिन गौर करने पर मालूम हो कि मुतज़ाद ख़यालात में एक गहरी बात छुपी है। अब इस शेर को देखिए कि शायर क्या कहता है। शायर क्या कह रहे हैं कि अगर आदमी खुद बुलंद हुआ तो उसे पता चला कि पस्ती गहराई क्या है, यानी किसी चीज़ की ज़िद से दूसरी चीज़ की अहमियत मालूम होती है। अगर हम मेहनत करके आगे बढ़ते हैं तो हमें उस जगह, जिस जगह पे हम पहुँचे हैं, उस जगह की हमें वैल्यू मालूम होती है।
بٹ کچھ لوگوں کے کہہ سکتے ہیں کہ لک ہوتا ہے کہ جب ان کو جگہ مل جاتی ہے، اونچی پوسٹ مل جاتی ہے، تو ان کو یہ جو چیز ان کو آسانی سے مل جاتی ہے تو ان کو اس چیز کی ویلیو نہیں ہوتی ہے. لیکن جب وہ کسی محنت سے آگے بڑھتے ہیں اور اس جگہ پہ پہنچتے ہیں تو ان کو اس چیز کی ویلیو ہوتی ہے. تو اس لیے کہا گیا ہے کہ آدمی خود بلند ہوا تو اسے پتہ چلتا ہے کہ پست یعنی کہ گہرائی کیا ہے. یعنی کسی چیز کی ضد سے دوسری چیز کی اہمیت معلوم ہوتی ہے، جیسے رات سے صبح کی اہمیت اور اندھیرے سے روشنی کے فوائد معلوم ہوتے ہیں. لیکن بعض لوگ اعلیٰ مرتبے پر پہنچ کر اس بات سے غافل رہتے ہیں کہ اس دنیا میں ایسے کتنے لوگ ہیں جو بدحال، مفلس اور پست ہیں. پہلے مصرعے میں بلند ہونے سے مراد ہے کہ ہر طرح کی تفریق کو ذہن سے نکال کر پرکھا جائے تو معلوم ہوگا کہ اونچائی اور نیچائی کیا ہے. یہ بھی اسی شعر تھا. نیکسٹ ہے، خوشی میں اپنے قدم چوم لوں تو زیبا ہے، وہ لغزشوں پہ میری مسکرائے ہیں کیا کیا. تشریح: لغزش سے مراد قدموں کی لڑکھڑاہٹ، نشے کی حالت میں بے ڈھنگی چال، قدموں کا غلط پڑنا. اب شعر کا مطلب یہ ہوا کہ میری لغزش مطلب کیا ہے؟ قدموں کا لڑکھڑانا. تو شاعر کہہ رہے ہیں کہ میری لغزش دیکھ کر میرا محبوب خوش ہوا، یعنی عاشق کو اس کی کوئی تو حرکت پسند آئی. تو جب وہ لڑکھڑائے تو ان کی جو محبوب ہے وہ خوش ہوگا ایک دم. تو اس میں عاشق کیا کہہ رہے ہیں، یعنی عاشق کوئی تو حرکت ان کو پسند آئی. چنانچہ عاشق سوچتا ہے کہ محبوب کی اس مسکراہٹ پر اگر میں اپنے قدموں کو چوم لوں تو درست زیبا مطلب درست ہوگا، کیونکہ ان کے اس لڑکھڑانے پر ان کی محبوب ہنستی ہے. اچھا، نیکسٹ ہے، خدا ہی جانے یگانہ میں کون ہوں کیا ہوں. خدا ہی جانے یگانہ میں کون ہوں کیا ہوں، خود اپنی ذات پہ شک دل میں آئے ہیں کیا کیا. اس شعر کی خوبی یہ ہے کہ شاعر نے صنعت تجاہل عارفانہ سے کام لے کر پہلے اپنی ذات پر شک کیا ہے کہ میں کیا ہوں، کون ہوں، پھر کہا کہ خدا ہی جانتا ہے. اس طرح یہ واضح کر دیا کہ میں جو بھی ہوں خدا جانتا ہے. اس طرح لفظوں سے کھیل کر یگانہ نے ایک نئی بات کہی ہے اور شعر کا لطف بڑھا دیا ہے. خدا ہی جانے یگانہ میں کون ہوں کیا ہوں، خود اپنی ذات پہ شک دل میں آئے کیا کیا. مطلب یگانہ کو اپنی ہی ذات پر شک ہے، لیکن ان کو یہ سکون ہے کہ بنانے والا کون ہے؟ اللہ ہے. تو وہ جانتا ہے کہ وہ کیا ہے. اللہ نے ان کو پیدا کیا ہے، ان کو بنایا ہے، تو اس لیے وہ اپنی ذات پہ تو خود شک کر رہے ہیں، لیکن ان کو ایک سکون بھی ہے کہ ان کو بنایا ہے تو خدا نہیں ہے. نیکسٹ کوشچن 3 کوشچن اس کو ہم اور کر لیتے، پھر ہمارا جو یہ چیپٹر ہے کمپلیٹ ہو جائے گا. مطلع اور ادب اور 2 منٹ. اوکے، تو مطلع میں ادب اور ہوس کے الفاظ سے شاعر کی کیا مراد ہے؟ ادب سے مراد ہے تہذیب، شائستگی، تمیز، لحاظ، اور ہوس کے معنی ہے بری خواہش، لالچ، کسی چیز کے پانے کے لیے جائز و ناجائز کا خیال نہ رکھنا. اب ادب اور ہوس میں فرق یہ ہوا کہ ادب میں تہذیب، شائستگی کا خیال رکھا جاتا ہے اور ہوس میں اس کا الٹا ہوتا ہے. شاعر کو کس فریب نے مارا بیان کیجیے. شاعر کو کل آنے والا دن نے مارا کہ کل کتنی دور ہے. رات گزری، اگلا دن، لیکن محبوب کا کل کا وعدہ کبھی پورا نہیں ہوتا. اسی امید میں نہ جانے کتنے دن گوا دیے جاتے ہیں. کہاوت ہے کہ کل کبھی نہیں آتی، چنانچہ اسی کل نے شاعر کو فریب دیا. نیکسٹ کوشچن ہے، کسی کے روپ میں تم بھی اپنے درشن دو. شاعر یہ کس سے کہہ رہا ہے؟ عاشق یہ چاہتا ہے کہ اس کا محبوب کسی بھی روپ میں ہو اس کے سامنے آئے، وہ محبوب کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے بےتاب اور بے قرار ہے. تو اسی کے ساتھ جو ہمارا چیپٹر کمپلیٹ ہو گیا اور ہماری کام میں کیا دیا، متضاد الفاظ دیے ہیں. اس غزل سے اپنے ایسے متضاد الفاظ تلاش کر کے لکھنا ہے، تو یہ متضاد الفاظ ہو جائیں گے. اور پہاڑ کاٹنا ایک محاورہ جس کے معنی ہے مشکل کام انجام دینا. آپ 5 محاورے یاد کر کے لکھیں اس میں جو آئے، تو یہ وہ 5 محاورے ہیں جو آئے. تو یہ ہمارا چیپٹر تک کمپلیٹ ہو گیا ہے بالکل. اور اگر آپ کو کچھ بھی ڈاؤٹ ہے تو آپ کمنٹ باکس میں میسج کر کے پوچھ سکتے ہیں. انشاءاللہ ملیں گے اگلے